Assalamu alaikum. Welcome to Earth of Knowledge. हेलो अस्सलाम वालेकुम हाल। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे और अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे और यकीनन अपनी लर्निंग को जो है वो बढ़ा रहे होंगे। तो आप इस वीडियो में जाहिर है आप सार्क जो है सार्क के बारे में इंफॉर्मेशन लेने आए होंगे, मतलब उसके रिलेटेड जो है एमसीक्यूज वगैरह जो आपको एग्जाम में आ सकते हैं उसकी प्रिपरेशन के लिए मेरे पास आए हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको यही कहूँगा कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी किया करें, कमेंट भी किया करें और शेयर भी किया करें, ताकि सिर्फ आप नहीं बल्कि दूसरे भी इस चैनल से जो है वो फ़ायदा उठा सकें। तो हमने कुछ ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट की हुई थी। तो सबसे पहले हमने C2 को डिस्कस किया, फिर सेंटो को, फिर यूएन ऑर्गेनाइजेशन को और उसके बाद मैंने कुछ स्पोर्ट्स के रिलेटेड जो है एमसीक्यू शेयर किए थे। तो आज जो है मैंने कुछ डाटा कलेक्ट किया है सार्क के बारे में। सार्क एक वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है, तो इसके बारे में मैंने डाटा कलेक्ट किया है, तो मैं वो आपके साथ शेयर करता हूँ। वो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपको एग्जाम में आ सकते हैं पीपीएससी में। पीपीएससी में बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन आपको पेपर में आए हुए हैं। अगर आप पास पेपर रीड कर रहे हैं तो आपको ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। ज़रूरी नहीं है आपको पीपीएससी में सिर्फ आए, किसी भी एग्ज़ाम में अगर आप अपीयर होते हैं, पीपीएससी, एफपीएससी, एनटीएस या किसी भी और मतलब कोई भी टेस्टिंग है सर्विस, उसमें अगर आप अपीयर होते हैं तो आपको इंशाल्लाह ये हेल्पफुल होंगे। ये कुछ इन्फॉर्मेशन है अबाउट सार्क के बारे में। सार्क जो है वो साउथ एशियन एसोसिएशन रीजनल कोऑपरेशन, ये उसका नाम फुल नेम है उसका। और ये इस्टेब्लिश कब हुई थी? सार्क इस्टेब्लिश इन 8 दिसंबर 1985 में। और हेड क्वार्टर जो है वो सार्क का जो हेड क्वार्टर है वो खतमांडू है, नेपाल में। ठीक है। और ये आपको पेपर में पूछा जा सकता है कि सार्क कब इस्टेब्लिश हुई, इसका हेड क्वार्टर कहाँ पे है, इसका फुल फॉर्म क्या है। तो आपको फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए, साउथ ईस्ट एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन। अच्छा, तो वो कौन सा बंदा था जिसने इसका कंसेप्ट दिया था फाउंडेशन का, तो बुनियाद रखने के लिए कहा था? वो है, उसका नाम है रिजियाउर रहमान। ये बांग्लादेश का प्रेसिडेंट था। ठीक है, जियाउर रहमान इसका नाम था और इस ये बांग्लादेश का प्रेसिडेंट था। तो सार्क एट द स्टार्ट जब बनाना चाह रहे थे सार्क ऑर्गेनाइजेशन को, तो कितने कंट्रीज थे जो एग्री कर रहे थे कि ये ऑर्गेनाइजेशन बननी चाहिए? उसमें 7 कंट्रीज इंक्लूड थे, जिसमें पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, भूटान और मालदीव शामिल हैं। तो इसके बाद जो है एक और ऑर्गेनाइजेशन जो है इसमें ऐड की गई थी, सॉरी कंट्री ऐड किया गया था इसमें। तो अफगानिस्तान बिकम द 8 मेंबर, 8वां जो मेंबर था वो सार्क का बना था। इन विच समिट, कौन सी समिट जो मतलब बनाई, मतलब मुनक्कद हुई थी, उसमें अफगानिस्तान ऐड किया गया था। 14 सार्क समिट, 14वीं जो समिट हुई थी उसकी समिट हुई थी, उसमें ये इंक्लूड किया गया था। अच्छा, तो फिर टोटल मेंबर जो हैं कंट्रीज, टोटल मेंबर कंट्री मतलब कंट्रीज या मेंबर्स कितने हो गए? 8 टोटल हो गए। टोटल एरिया ऑफ द वर्ल्ड कवर्ड बाय सार्क कंट्रीज, जो सार्क कंट्रीज हैं उन्होंने कितना कवर किया हुआ है टोटल एरिया ऑफ द वर्ल्ड? 3%। ये आपको पेपर में पूछा जा सकता है। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पेपर में पूछा हुआ है कि सार्क में टोटल कंट्रीज कितने हैं? 8 हैं, ये आपने याद रखना है। 7 नहीं, 8 हैं। अफगानिस्तान बाद में ऐड हुआ था।
تو آگے ہے ٹوٹل ورلڈ پاپولیشن آکوپائڈ بائی 8 سار کنٹریز. 8 سار کنٹریز میں کتنے مطلب پاپولیشن جو ہے وہ پاپولیشن آکوپائڈ بائی 8 سار کنٹریز جو ہے وہ 21% ہے. اس میں ڈفرنس ہے ایریا اور پاپولیشن. یہ ایریا ہے اور یہ پاپولیشن ہے. ایریا جو ہے وہ 3% ہے اور جو پاپولیشن ہے وہ ہماری 21% ہے. ٹھیک ہے کس میں 8 سار کنٹریز میں. آگے ہے بگیسٹ سار کنٹری جو ہے وہ انڈیا ہے بوتھ ایریا وائز بھی اور پاپولیشن وائز بھی. نیکسٹ کوشچن ہے اسمالسٹ سار کنٹری کون سا ہے وہ مالدیوز ہے. بگیسٹ جو ہے وہ انڈیا اسمالسٹ مالدیوز. نیکسٹ کوشچن ہم دیکھتے ہیں اس میں پوچھا ہوا ہے ہاؤ مینی کنٹریز آر لینڈ لاک. یہ لینڈ لاک کیا ہوتا ہے یہ میں انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ ویڈیوز میں اس کے بارے میں آپ کو انفارمیشن دوں گا. ابھی فی الحال آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ ہاؤ مینی کنٹریز آر لینڈ لاک ان سار. 3 کنٹریز ہیں وہ نیپال ہے بھوٹان ہے اور افغانستان ہے. ٹھیک ہے اور آئی لینڈ کنٹریز کتنے ہیں مالدیوز اور سری لنکا. ہائیسٹ لٹریسی ریٹ امنگ سارک مالدیوز ہے. یہ آپ نے چیک کر لینا ہے کیونکہ مجھے اس کا کنفرم نہیں ہے. ہائیسٹ پر کیپٹا انکم امنگ سارک جو ہے وہ مالدیوز ہے. آگے ہے ریسنٹلی وچ 2 اسٹیٹس گوڈ آبزرور اسٹیٹس ان سارک چائنا اور جاپان. نیکسٹ کوشچن ہے وچ ٹریڈ اگریمنٹ ریلیٹڈ ٹو سارک ساپٹا. جو ٹریڈ ایگریمنٹ ہے مطلب ٹریڈ ایگریمنٹ ریلیٹڈ ٹو سارک ہے اس کو ساپٹا کہتے ہیں. آگے ہے ہاؤ مینی مسلم کنٹریز ان سارک. مسلم کنٹریز کتنے ہیں وہ آپ نیم سے بھی دیکھ سکتے ہیں وہ 4 ہوں گے. آگے ہے 2010 سے 2020 از دا سارک ڈیکیڈ آف انٹرا ریجنل کنیکٹیوٹی. اس کو نام دیا گیا ہے 2010 سے 2020 تک کے پیریڈ کو انٹرا ریجنل کنیکٹیوٹی. ہو واز دا فرسٹ سیکرٹری جنرل آف سارک. فرسٹ سیکرٹری اور جنرل کون تھا ابو الاحسن یا احسان ہوگا. آگے ہے کرنٹ سیکرٹری جنرل آف سارک امجد حسین بی سیال بلونگ ٹو وچ کنٹری پاکستان. یہ پاکستان سے بلونگ کرتا ہے. نیکسٹ ہے وچ 2 سمٹس آف سارک سکسیسفلی ہیلڈ ان پاکستان. 4th اور 12th. جو 4th ہوئی تھی وہ 1988 میں ہوئی تھی اور جو 12th ہوئی تھی وہ 2004 میں ہوئی تھی. نیکسٹ ہے 19 سمٹ پوسٹ پون ڈیو ٹو آئی اٹیک. یہ اس کے بارے میں بھی آپ کو میں بعد میں بتاؤں گا. وچ واز سپوز ٹو ہیلڈ ان پاکستان آن 15 to 16 نومبر 2016. ریجنل سینٹرز آف سارک. یہ ریجنل کچھ سینٹرز ہیں سارک کے. فرسٹ جو ہے سارک ایگریکلچر سینٹر located in بنگلہ دیش. میٹرولوجیکل ریسرچ سینٹر SMRC بنگلہ دیش. یہ بھی بنگلہ دیش میں ہے. میٹرولوجی اور ایگریکلچر یہ دونوں بنگلہ دیش میں. آگے ہے فوریسٹری سینٹر اور ڈیولپمنٹ فنڈ. یہ بھوٹان میں دونوں شامل ہیں. اور نیکسٹ ڈاکومنٹیشن سینٹر اور ڈائزسٹر مینجمنٹ سینٹر انڈیا میں ہے. سارک کوسٹل زون ہے. ٹھیک ہے تو یہ آپ کو پیپر میں پوچھا جا سکتا ہے کہ ریجنل سینٹرز جو ہیں وہ کتنے ہیں. جو 2 ہیں ایگریکلچر میٹرولوجی سینٹر وہ بنگلہ دیش میں ہے. فورسٹری اور اسی طرح ڈیولپمنٹ فنڈ جو ہے وہ بھوٹان میں ہے. ڈاکومنٹیشن سینٹر اور ڈائزسٹر مینجمنٹ سینٹر وہ انڈیا میں ہے. تو یہ کچھ بیسک جو کوشچنز ہیں جو پیپر میں آئے ہوئے ہیں آپ کو PPSC میں بہت زیادہ آئے ہوئے ہیں. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ کافی ہیلپ فل ہوں گے. تو اپنا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. کمنٹ کریں اور کمنٹ کر کے بتائیں کچھ بھی اگر آپ کو سمجھ نہیں آتے تو پوچھ سکتے ہیں آپ مجھ سے. اگر آپ کو کوئی بھی مطلب وہ چاہیے
ڈیٹا وغیرہ چاہیے تو وہ آپ مجھ سے لے سکتے ہیں. یہ میرا چینل ہے, یہاں پہ آ کے آپ فیس بک پہ, ٹویٹر پہ یا انسٹاگرام پہ بھی میرے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. اوکے, اللہ حافظ.